बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे। आज यहाँ कुछ चीज़ें मैं आपके साथ क्लियर करना चाहती हूँ कि जो कमेंट्स जब आप लोग करते हैं तो काइंडली उससे पहले मेरी वीडियो की प्ले लिस्ट में जाके आप देख लिया करें कि जो सोनी धरती से रिलेटेड मैंने प्ले लिस्ट बनाई हुई है उसमें आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं जो कि आप कमेंट्स में बार बार पूछते हैं। मैंने अपनी वीडियो में छोटी से छोटी बात भी क्लियर की है, लेकिन फिर भी आप प्रॉपर पूरी वीडियो नहीं देखते, वीडियो स्किप करते हैं, जिसकी वजह से फिर आपको क्वेश्चन करना पड़ता है, फिर सम टाइम आपको लेट रिप्लाई मिलता है। एनी हाउ, आज जो मैं चीज़ आपके साथ शेयर करूंगी वो सबसे इम्पोर्टेंट है। तो आप वीडियो को देखें और उसके बाद आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। वो क्वेश्चन क्या है कि जी हमें रजिस्ट्रेशन भी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है, पॉइंट्स भी मुझे आ गए हैं और कुछ प्रॉब्लम अभी ऐप में किसी किस्म का नहीं आ रहा। कुछ लोगों को आ रहा है तो उसके सोल्यूशन भी मैंने बता दिए हैं अपनी प्रीवियस वीडियो में। तो सोनी धरती की ये जो ऐप है जिससे हमें बेनिफिट मिलेगा, जिसको हमने रजिस्टर करना है, फिर उसको हमने एक्टिवेट करना है, कुछ इशू हैं, लेकिन इससे जो फाइनली हमें मिलेगा वो ये है कि कुछ पॉइंट्स मिलेंगे, उन पॉइंट्स को हमने यूज करना है। वो डिफरेंट डिपार्टमेंट है जहां हम यूज कर सकते हैं, उससे फायदा उठा सकते हैं, हम वो किसी को दूसरे को ट्रांसफर भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हैं जो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई हैं। तो आज मैं आपको इस बात का जवाब दूंगी कि वो पॉइंट्स कब इस्तेमाल होना शुरू होंगे, क्योंकि वो जो उनका ऑप्शन है वो अभी डिसेबल है, वो वर्क नहीं कर रहा। मैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगी कि वो वर्क नहीं कर रहा, उसमें क्या एरर आता है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ वो शेयर करती हूँ कि वो बेनिफिट वाला ऑप्शन क्या है और वो काम नहीं कर रहा, तो अगर उस पर हम जब क्लिक करते हैं तो क्या आता है। फिर लास्ट में मैं आपको बताऊंगी कि वो कब से एक्टिवेट हो रहा है और वो कैसे एक्टिवेट होगा कि वो काम करना शुरू हो जाएगा और हमें फायदे मिलना शुरू हो जाएंगे। तो आप मेरे साथ रहें। मैंने सोनी धरती की ऐप को ओपन कर लिया है और यहाँ ऑप्शन एक मिलेगा व्यू बेनिफिट्स। व्यू बेनिफिट्स का ये ऑप्शन है, इस पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही व्यू बेनिफिट्स के ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया है तो ये सारे डिपार्टमेंट हैं जिनसे हम बेनिफिट ले सकेंगे। अपने ये जो सोनी धरती के पॉइंट्स हैं इनको यूज़ करके, तो इन इदारों में हमारा कोई भी काम होगा तो वो हम उनको उनकी जो फ़ीस होती है वो यूज़ कर लिया करेंगे, या उनसे हम फ़ायदा उठा सकते हैं। जैसे टिकट्स अगर हैं PIA की तो टिकटों में डिस्काउंट होएगा, अगर पासपोर्ट रिन्यूअल है तो उसमें फ़ीस में डिस्काउंट आ जाएगा, ID कार्ड बनवाना है तो उसमें आ जाएगा, FBR के अगर आप टैक्स फाइलर हैं तो उसमें आप वो पेमेंट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये बेनिफिट्स हैं। अब हमने इनको अवेल कैसे करना है मैंने ये भी आपके साथ शेयर करना है। मैं बैक कर लूँगी ऐप में। आपको ये ग्रीन कलर का वर्चुअल कार्ड नज़र आ रहा है जिसके के ऊपर लिखा हुआ है लॉयल्टी पॉइंट। इसके नीचे एक छोटा सा ऐसे बारीक सा लिखा हुआ है रिडीम योर पॉइंट और उसके आगे एरो का निशान है, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। मैंने ये हाईलाइट भी कर दिया है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, ये देखें ना, पॉइंट रिडीम करना, पॉइंट हासिल करना, उनसे फ़ायदा उठाना। तो जब ये डिपार्टमेंट आगे आ जाते हैं, ये आपके पास डिपार्टमेंट आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, पासपोर्ट ही है, मुझे पासपोर्ट अगर रिन्यू करवाना है, मुझे उसके बाद आगे डिटेल आएगी कि अर्जेंट करवाना है, नॉर्मल जो भी करवाना है, कितने पेजेस वाला करवाना है। मैं फॉर एग्जांपल सेलेक्ट कर लेती हूँ ये नॉर्मल पेज वाला। ये नॉर्मल पेज वाला मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ मैंने जब अब मैं डेटा यहाँ एंटर करती हूँ और उसके बाद आप देखिएगा कि क्या एरर क्या आता है। आप मेरे साथ रहें। आप देख सकते हैं कि अब मैंने वो प्रोसेस अप्लाई किया है कि मैं नॉर्मल 36 पेज वाला 5 साल का पासपोर्ट मुझे रिन्यू करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ अपना डेटा एंटर किया है, शनाख्ती कार्ड नंबर एंटर किया, उसके बाद मोबाइल नंबर एंटर किया, उसके बाद ईमेल ID किया और नीचे मुझे ऑप्शन मिल रहा है कन्फर्म का। तो मैं इस पर क्लिक करती हूँ और जब मैंने इस पर क्लिक किया है तो मुझे ये ऑप्शन दे रहा है कि आप ये पॉइंट्स 3000 पॉइंट्स जो आपके होंगे टोटल पॉइंट्स में से ये रिडीम हो जाएंगे, डिडक्ट हो जाएंगे और इसके पैसे फ़ीस जो भी कैलकुलेट होगी वो आपके सामने शो हो जाएगी। तो अब मैं ये ऑप्शन सेलेक्ट करूँगी कन्फर्म का। ये देखें कि जैसे ही मैंने वो ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो उन्होंने मुझे एरर दे दिया है, ओ स्नैप समथिंग अनएक्सपेक्टेड हैपन प्लीज़ ट्राई अगेन। तो इसका मतलब ये है कि अभी ये सर्विस उन्होंने उसको एक्टिवेट किया ही नहीं है। ये अभी प्रोग्राम सिर्फ रजिस्ट्रेशन, पॉइंट लेना और जिस जिस इदारे में ये फ़वाइद आगे मिलेंगे वो इदारों में उनको एक्टिवेट करना, अभी वो अपना सिस्टम पे वर्क कर रहे हैं। तो ये अभी एक्टिवेट नहीं हुआ, आप ये ट्राई ना करें।
میں نے یہ بہت بار ٹرائی کیا ہے، میں نے سب ڈپارٹمنٹ ٹرائی کیا لیکن نہیں ہوا۔ اس کے بعد میں نے اس اسکرین شاٹ کا ان کو ای میل بھیجا، انہوں نے مجھے کیا رپلائی دیا ہے، میرے ساتھ رہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ای میل کی ہے، وہی ایرر جو میرا سونی دھرتی ایپ میں آتا ہے وہ میں نے اٹیچ کر کے اسکرین شاٹ، تو میں نے انہیں یہ ای میل کی تھی کہ میں پوائنٹ ریڈیم کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، حالانکہ میرے پاس پوائنٹ بھی ہیں، میرے یہ نہیں کہ پوائنٹ نہیں ہے، میں نے پیسے بھیجے ہیں اور میں ان پوائنٹ کو یوز کرنا چاہ رہی ہوں، تو میں کیسے کر سکتی ہوں، مجھے ہیلپ کریں۔ تو انہوں نے میں نے ان کو ای میل کب کی تھی یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ یہ دیکھیں میں نے ان کو یہ ای میل کی ہے جی، ای میل کس ڈیٹ کو میں نے کی ہے، یہ دیکھیں 22 جنوری کو، 3 دن پہلے میں نے انہیں دو دن پہلے آپ کہہ لیں ای میل کی تھی، 5:26 پہ میں نے ان کو ای میل کی ہے۔ ہیلپ لائن جو بھی میرے پاس ان کے لنکس ہیں میں سب پہ ان کو سی سی بھی کرتی ہوں، ای میل کرتی ہوں۔ 22 جنوری کو میری ای میل کا رپلائی انہوں نے 24 جنوری کو صبح 9:30 بجے دیا، جس میں انہوں نے مجھے بتایا کہ جو پوائنٹس ایلیجیبل ٹرانزیکشن کے ہوں گے، ویلڈ ٹرانزیکشن ہوں گی، جن کے پوائنٹس ہمیں مل جائیں گے، ان کا جو فیچر ہے وہ انیبل ہم کر دیں گے۔ وہ فیچر جو ابھی ہے وہ بھی اپروول کے پروسیس میں ہے، اور آپ کو ای میل سے اور واٹس ایپ کے تھرو وہ انفارم کر دیا جائے گا جب وہ جو آپشن ہوگا وہ ایکٹیویٹ ہوگا۔ ابھی اس کا مطلب ہے کہ وہ آپشن انہوں نے ایکٹیویٹ نہیں کیا، وہ ابھی باقی جتنے بھی پروسیس ہیں ان کی ویریفیکیشن میں لگے ہوئے ہیں، ان کو ویریفائی کرنے میں لگے ہوئے ہیں، وہ پوائنٹ ان کے ایلیجیبل جو لوگ اہل ہیں نہیں ہیں، ابھی وہ سارا پروسیس جن کے دوسرے ایشوز چل رہے ہیں اس پہ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ جو پوائنٹ کو یوز کرنے کا جو مرحلہ ہے، جو بھی ان سے فائدہ ہم اٹھا سکیں گے، وہ مرحلہ ابھی نہیں آیا، وہ ابھی آپشن ایکٹیویٹ نہیں ہے۔ تو اس لیے وہ جب ایکٹیویٹ ہوگا تو وہ ای میل بھی کریں گے، واٹس ایپ بھی کریں گے، کیونکہ اگر ای میل ہوگی جو رجسٹر ہم نے ڈالی ہے، اور اگر جس کے موبائل نمبر پہ واٹس ایپ شو ہو جائے گا تو ہو سکتا ہے وہ واٹس ایپ پہ کریں۔ تو مجھے انہوں نے یہ رپلائی کیا ہے، یہ سونی دھرتی ریمیڈیز پروگرام کے جو سپورٹ ٹیم ہے، یہ انہوں نے مجھے رپلائی کر دیا ہے، کیونکہ میں تو ٹرائی کر رہی تھی، میں نے انہیں بولا ہے کہ میں ٹرائی کر رہی ہوں، میں پاسپورٹ رینیو کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، میرے پاس پوائنٹ بھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس ٹھیک ہے، ہم آپ کے پاس پوائنٹس ہیں، ریوارڈ آپ کے پاس ریوارڈ پوائنٹس ہیں، لیکن اس میں ابھی انہوں نے جو ٹرانزیکشن میں نے ایڈٹ کی ہیں، ٹرانزیکشن ایڈٹ کرتے ہی پوائنٹ تو آ جاتے ہیں، یہ تو آپ لوگوں کو پتا ہوگا جن کو پوائنٹس ملے ہیں، کہ اگر جیسے ہی ہم اس میں ایڈ کرتے ہیں تو ہمارے پوائنٹ ودن 1 منٹ ادھر پوائنٹ شو ہو جاتے ہیں، لیکن کیا جو میں نے ایڈ کر رہی ہوں وہ ایلیجیبل ہیں کہ نہیں ہیں، ان کو وہ ویریفائی کریں گے کہ کیا واقعی وہ میں نے جس ایکسچینج کے تھرو بھی پیسے بھیجے ہیں وہ ٹھیک ہیں، میرے اکاؤنٹ میں ہی گئے ہیں، میں نہیں بھیجے ہیں، پورا وہ ڈیٹا ویریفائی کریں گے۔ اس کے بعد وہ اس فیچر کو انیبل کر دیں گے، ایکٹیویٹ کر دیں گے، اور یہ ابھی جو پروسیس ہے، یہ جو پوائنٹ کا یہ جو فائدہ دینے والا ہے، فائدہ اٹھانے والا جو پروسیس ہے وہ بھی اپروول میں ہے، تو اس لیے ہم ابھی اس کو یوز نہیں کر سکتے۔ تو مجھے یہ بات بڑا اہم پوائنٹ تھا، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ باقی تو الحمدللہ پرابلمز ہمارے سالو ہونا شروع ہو گئے ہیں اور ہو چکے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں ویٹ کرنا ہوگا۔ امید کرتی ہوں میری بات کلیئر ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔